अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। बहुत सारी खबरें हैं जिन्होंने आज हेडलाइंस बनाई हैं। हमारी खबरों में आप सुन रहे होंगे, कल अखबारात में भी आप पढ़ेंगे। उनमें सेनेट की सीटों की तकसीम का मामला है। उसके अंदर एक ऐसी जज की स्टोरी है जिसके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने पंजाब के क्रिमिनल माफियाज के साथ कोई भाव ताव तय किया है। उसको बड़ी खबर चल रही है। हॉलब्रुक साहब का विजिट है, लेकिन हमने जो आज टॉपिक तय किया है उसके मुताबिक अगर मामलात उस सिमत में दुरुस्त ना हुए जिसका ताल्लुक हमारे टॉपिक से है, तो शायद ये तमाम सेंट्रल पॉलिटिक्स और प्रोविंशियल पॉलिटिक्स धरी की धरी रह जाएंगी। सेनेट भी वहीं पे रह जाएगा, मीडिया की बहस भी वहीं पे रह जाएगी। और ये मामला है सूबा सरहद के हालात का, जो स्टेबल होने का नाम नहीं ले रहे। हमारे पास तीन मेहमान इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियोज में तशरीफ फरमा है और एक हमारे दोस्त पेशावर में मौजूद है, इस्माइल खान साहब, जो रेजिडेंट एडिटर डॉन, उनको हम खुशामदीद कहते हैं पेशावर से। इस्माइल, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। हमारे पास यहाँ पर स्टूडियो में मौजूद हैं मोहम्मद आजम खान सवाती साहब, जो वफाकी वजीर हैं बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी, JUIF का ताल्लुक है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। उनके बराबर में मौजूद हैं नूर आलम खान साहब, जो मेंबर हैं कौमी असम्बली के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की नुमाइंदगी करें। आपके बहुत शुक्रिया। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट हमारे पास हाशिम बाबर साहब हैं, सेंट्रल एडिशनल सेक्रेटरी जनरल अवामी नेशनल पार्टी। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। लेट मी स्टार्ट विद यू इस्माइल, आप उस प्रोविंस में मौजूद हैं जिससे मुतल्लिक हमने आज का प्रोग्राम तरतीब दिया है। हॉलब्रुक साहब का विजिट, आज प्रेसिडेंट बराक ओबामा का हमारे प्रेसिडेंट के साथ बातचीत, अगरचे जो उसके प्रेस रिलीज जारी की गई उसके अंदर जिक्र नहीं हुआ, लेकिन सबको पता है कि मामला क्या है। अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर एरिया जिसको कहा जाता है, वहां के हालात जेर बहस हैं। मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जरदारी साहब का विजिट भी हो गया, आज पेशावर के अंदर अंदरनाक वाकया भी आपके सामने है। आपको कोई लायामल बनता हुआ नजर आता है कि आप ये कह सकें कि जनाब अब 8-10 महीने गुजरने के बाद एक फ्रेमवर्क, पॉलिसी फ्रेमवर्क इज इन प्लेस और ये मामला तय होने को है? Unfortunately, that is Talat not the case. जरदारी साहब आए यहाँ पे पेशावर में और अब तो मेरे ख्याल में इस पर शायद कोई स्पेकुलेशन की गुंजाइश भी नहीं कि जरदारी साहब को ये क्यों ज़रूरत पेश आई कि वो पेशावर का अचानक इस किस्म का दौरा करें, क्योंकि हॉलब्रुक ने आना था, उससे दो दिन पहले उन्होंने पेशावर आके यहाँ पे ब्रीफिंग की। और मुझे खुद बड़ी हैरानगी हुई ये पढ़ के कि उन अब तक, एंड दिस इज एन ऑफिशियल अकाउंट बाय द वे, कि 15 ब्रीफिंग्स जरदारी साहब कर चुके हैं ऑन द सिक्योरिटी सिचुएशन, फाटा एंड फ्रंटियर इंक्लूडेड। 15 ब्रीफिंग्स के बाद अगर क्लैरिटी नजर नहीं आती, अगर कोई पॉलिसी नजर नहीं आती, अगर सिर्फ हाई साउंडिंग आपने स्टेटमेंट्स देनी है, रेटरिक पे काम चलाना है, तो मामलात कैसे दुरुस्त हो सकते हैं? स्वात में अब देख लें कि वी आर इनटू द थर्ड फेज ऑफ ऑपरेशन राय हक, और मुझे नहीं लग रहा कि कोई मेजर कोई ब्रेक थ्रू ऑन द ग्राउंड वहाँ पे इस मिलिट्री ऑपरेशन की वजह से, थर्ड फेज की वजह से हुआ हो। ओवरऑल जो इन्वायरमेंट है सिक्योरिटी इन्वायरमेंट की, तो फ्रंटियर में जो हालात हैं वो आप आइसोलेशन में नहीं देख सकते। ये सारी जो सिचुएशन है आपको होलिस्टिक एक अप्रोच करना पड़ेगा। हाशिम साहब, आपकी पार्टी इस वक्त कोलिशन के साथ पावर में मौजूद है और इस पार्टी ने सूबा सरहद के मामलात के ऊपर नजर भी गहरी रखी हुई, आवाज भी बड़ी बुलंद की है। इस्माइल की ये कंटेंशन कि तमाम तर ऑप्टिक्स के बावजूद कि स्टेटमेंट आ गई और कमिटमेंट का इजहार कर दिया और 15 ब्रीफिंग्स सदर को मिली हैं और कोई पॉलिसी पैरामीटर सामने नहीं आ रहे, आप इसे इत्तेफाक करते हैं कि कोई फ्रेमवर्क नहीं? मैं इस्माइल साहब के इस तजज़िये से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। हो सकता है मैं इसको किसी दूसरे एंगल से भी देखूं। सबसे बड़ी बात यह है जी कि जब से ये इंसर्जेंसी शुरू हुई है, पहले अफगानिस्तान में शुरू थी, उसके बाद उसका जो है फॉल आउट जो है पाकिस्तान में पड़ा और पख्तूनख्वा में सबसे पहले आया, तो मैं ये समझता हूँ कि पहले तो पाकिस्तान पूरी कौम मिन हैसुल कौम, जिसमें पख्तून भी हैं, पंजाबी भी हैं, सिंधी भी हैं, बलोची भी हैं, महाजिर भी हैं, पहले तो इस किस्म के क्राइसिस में जहां सबको नविश्ते दीवार नजर आ रहा है कि अगर, जैसे आपने फरमाया, अगर पाकिस्तान है तो ये सब कुछ सियासत भी हो सकती है, मुखालिफतें भी हो सकती है, लेकिन अगर पाकिस्तान की बका को खतरा है
تو سب سے پہلے تو ضروری بات یہ ہے کہ پوری قوم اور اس کے تمام ادارے، تمام سول سوسائٹی آن بورڈ ہونی چاہیے. افسوس کی بات یہ ہے کہ وی آر ناٹ آن بورڈ. یہ کیوں کہہ رہے ہو کہ اب یو آر ناٹ آن بورڈ؟ دیکھیں ANP، پیپلز پارٹی، JUI، MQM اس سے زیادہ آن بورڈ کیا چاہیے؟ صاحب، لڑائیاں حکومتیں نہیں لڑتی، لڑائیاں قوم لڑتی ہیں، اور پوری قوم کو جو ریپرزینٹ کرنے والے ادارے ہیں اور خاص طور پر سیاسی ادارے، کیا وہ آن بورڈ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ؟ کیا ترجیحات میں پاکستان کی بقا کی خاطر کاؤنٹر انسرجنسی سب سے نمبر 1 ترجیح ہے، یا وکلاء کی تحریک کی ترجیح ہے، یا آئین پہ لڑنے والی باتیں آ رہی ہیں؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب ہاتھی کے کان میں سوئے ہوئے ہیں، اور ہم موقع دے رہے ہیں عسکریت پسندوں کو کہ وہ پختونخوا کو اوور رن کرے. اوکے، اسٹے آن دس پوائنٹ. نور صاحب، کیا واقعتاً ہاتھی کے کان میں، ٹو یوز ہز انکریڈیبل انالوجی، ہاتھی کے کان میں ہم سو رہے ہیں؟ اسماعیل از ویری انہیپی، 15 بریفنگز، اسٹریٹجی سامنے نہیں آ رہی. دیکھیں جی، میں اسماعیل صاحب کی ایک بات سے بہت اختلاف کرتا ہوں. اب پریزیڈنٹ نارتھ ویسٹ فرنٹیئر / پختونخوا جائے گا تو کیا وہاں پہ بریفنگ نہیں دی جائے گی؟ پریزیڈنٹ وہ تو ڈے ٹو ڈے حالات جو ہوتے ہیں اس کے مطابق ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ کوئی بھی پریزیڈنٹ مطلب وہاں پہ گیا نہیں تھا، اور یہ پریزیڈنٹ گئے، چیف منسٹر بھی واز سٹنگ دیئر ان دیٹ بریفنگ، تو باقاعدہ پورے صوبے اور فاٹا کے حالات کے مطابق ان کو آگاہ کیا گیا. جہاں تک آپ نے سوات کی بات کی، دیکھیں میں ایک بات بتا دوں، پاکستان پیپلز پارٹی اور ایلائز کی گورنمنٹ، ہم ڈائیلاگ پہ یقین کرتے ہیں سب سے پہلے، لیکن اگر کوئی گورنمنٹ کے ریٹ کو چیلنج کرے گا، کوئی میری ماں بہنوں کی اسکولوں کو جلائے گا، اڑائے گا، تو ان کے ساتھ ڈائیلاگ نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس میں بہت فورن انسرجنٹس انوالو ہیں. اور میرے خیال میں انشاءاللہ ونٹر کے بعد ہماری جو اسٹریٹجی ہے، میں آپ کو اتنا کیونکہ بعض چیزیں ہیں کہ ہم میڈیا پہ نہیں بتاتے، لیکن آپ کو کیونکہ آپ نے یہ سوال اور میرے بھائی نے بھی، جرنلسٹ بھائی نے بھی یہ وہ کیا، تو میں آپ کو اتنا بتا دینا چاہتا ہوں ریگارڈنگ سوات. انشاءاللہ آفٹر ونٹر منگورا میں ہم باقاعدہ جو بھی ہمارے سکولز اور کالجز ہوں گے، ہم وہاں پہ پیراٹروپرز اور جو ہمارے فوجی بھائی ہیں وہاں پہ ہم اور بھی وہ کریں گے. اور یہ جو ہے انسرجنس کو جو کیونکہ وہاں پہ عوام، جو وہاں کے عوام ہیں، they are against those people, but the thing is کہ اب ایک اکا دکا بندہ وہاں پہ گاؤں میں چلا جاتا ہے اور وہ وہاں پہ چھپ جاتا ہے، تو وہ that is a different issue. winter is over almost. نہیں مطلب انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. اور آپ کو پتا ہے کہ رحمان ملک صاحب نے صرف ایک جملہ اور آپ اس کو مکمل کیے. جب رحمان ملک صاحب نے یہ بیان دیا تھا کہ اگلے 15 دن میں آپ بہت بڑی تبدیلی دیکھیں گے، تو جو ملٹری کمانڈرز ہیں وہاں پر they were very unhappy with it. کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ جناب آپ کو حالات کا ادراک ہی نہیں ہے کہ وہاں پہ کتنے مخدوش حالات ہیں. Now you're committing کہ ونٹر کے ختم ہونے کے بعد پتہ نہیں وہاں پہ کیا ہو جائے. انشاءاللہ ہماری پروونشل گورنمنٹ بھی، سینٹرل گورنمنٹ بھی، اور ہمارے جتنے الائز ہیں، میں تو سب کو مطلب ساری پارٹیز کو، میں ان کو ہماری پارٹی کا تو یہ ہے کہ ہم سب پارٹیز کو آن بورڈ لیں اور اس پاکستان کی مطابق سوچیں. اور یہ جتنی بھی انسرجنٹس ہیں بیسیکلی ان کو کچھ مطلب ایسے کچھ عجیب سا نام دیا جا رہا ہے، لیکن یہ ہے فورن فائٹرز، اور کچھ نہ کچھ اکا دکا جو پاکستانی اس میں اگر انوالو ہیں تو دیٹ از اے سیپریٹ ایشو. سواتی صاحب، آپ کی پارٹی کا موقف کافی مختلف رہا، لیکن ماشاءاللہ اب تو آپ کے پاس کابینہ کی ایک پوسٹ ہے، تو اس سے آپ کے پارٹی کے موقف میں کوئی تبدیلی آئی آپ کے خیال میں؟ میں اپنا ذاتی تجزیہ جو ہے پیش کرتا ہوں، اس لیے کہ اگر اس بات کا ادراک کیا جائے کہ فرنٹیئر کے حالات کیا ہیں، تو میں آپ کو وثوق سے کہتا ہوں کہ انتہائی تشویشناک ہیں، گمبھیر ہیں. یہ کیوں گمبھیر ہیں؟ ہماری وجہ سے نہیں، اس حکومت کی وجہ سے نہیں، کولیشن پارٹنر کی وجہ سے نہیں.